अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाद अलीयम मज़हरल अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बे अलीयिन बे अलीयिन बे अली। अरबईन करीब है, दिल आपके मचल रहे हैं करबलाए मौला आने के लिए। आइए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से तवस्सुल की नीयत से कि मौला आपको इज़्न ज़ियारत अता फ़रमाए, सीने पर हाथ रख लीजिए। दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न अबू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से आइए करबलाए मौला की तरफ रुख करके मौला की बारगाह में सलाम व अर्ज़ अक़ीदत पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन, अस्सलामु अलैका या इब्ना फ़ातिमतज़ ज़हरा सय्यिदति निसाइल आलमीन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहु अल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना माकुम फनफूज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौलाया या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन अल मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़ैन, अस्सलामु अलैका या हिजाब ज़ैनब, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबलाए मौला की पाक सरज़मीन पर मैं आपकी बारगाह आलिया में खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज 3 सफ़रुल हुज़्न है। हमारे यहाँ सफ़रुल मुज़फ़्फ़र लिखा जाता है। गो कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हमेशा कामयाब हैं, लेकिन ये माह हमारे लिए हुज़्न का महीना है, इसलिए हम कहते हैं सफ़रुल हुज़्न। आज तारीख़ 3 सफ़र की है और आज जिस तरीके से आप जानते हैं पीर का दिन है, जिसे फ़ारसी में दोशंबा कहते हैं, मंडे का दिन जिसे आप इंग्लिश में कह लेते हैं। 21 सितंबर और 2020 है और खुदावंद मुताल की बारगाह के अंदर हमारी तरफ से नज़राने अक़ीदत के तौर पर आज ये मेरे प्रोग्राम की किस्त नंबर 338 है। खुदावंद मुताल ने तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। हम करबला में आप सब के लिए दुआ गो हैं। खुदावंद मुताल आपको सेहत, तंदुरुस्ती, आफ़ियत और दुनिया व आखिरत की आफ़ियत, आपको ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नसीब फ़रमाए। जिस तरीके से आप जानते हैं हमारे साथ मेहमान इस वक्त मौजूद हैं नोहा ख़ान सैयद मीसम अब्बास रिज़वी साहब कराची से। अस्सलामु अलैकुम। मेरी आवाज़ समात फरमा रहे हैं?
अस्सलामु अलैकुम। दुनियावी मामलात हैं, दुनियावी मामलात हमेशा दुनिया में ही रह जाएंगे। दुनियावी वसीले हैं, कभी साथ हैं कभी नहीं हैं। हमने वसीला उन्हें पकड़ा है जो दुनिया व आखिरत के अंदर हमारे साथ होंगे। वब्तगू इलैहिल वसीला, वसीला तलाश करना है, बनाना नहीं है। हम बनाएं वो चीज़ जो हमारे मतलब की हो और हमारे से मुताल्लिक हो। जब मुताल्लिक है ही दीन से तो हमारा ताल्लुक़ उनसे है जिनका ताल्लुक़ अल्लाह से है। लिहाजा वसीला दर वसीला हम पहुँचते हैं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह के अंदर। दोबारा मुत्तसिल हो गए हैं नूह खान सैयद मीसम अब्बास रिजवी साहब कराची से। अस्सलामु अलैकुम। लगता है नेटवर्क वीक है आपके यहाँ, जिसकी वजह से मेरी आवाज़ नहीं पहुँच रही। अस्सलामु अलैकुम। समात फरमा रहे हैं मेरी आवाज़ को? दोबारा टेलीफोन कट गया। बहरहाल जब तक टेलीफोन कटता रहेगा मैं आपके साथ मौजूद हूँ इंशाअल्लाह। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमारे बहुत बड़े वसीला, बहुत बड़े क्या है ही वसीला हमारे मौला। इनके बाद वसीलों की इंतहा हो जाती है, इसलिए करबलाए मौला है, यानी या तो अर्श मौला है या करबलाए मौला है, यानी वसीलों की इंतहा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। इसीलिए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं हुसैन से हूँ, यानी ये मिन्नियत का जो मर्तबा है गो के चहारदा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम में से सबको ही रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हासिल है। लेकिन ये खसूसी फरमान जो है ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए एक मशहूर ज़माना कलाम है। दोबारा हमारे साथ मुस्तसिल हो गए हैं जनाब सैयद मीसम अब्बास रिजवी साहब कराची से। अस्सलामु अलैकुम जनाब अली। जनाब अली मेरी आवाज़ समात फरमा रहे हैं आप? आप सबसे इल्तमास यही है कि जब भी आपका इत्तिसाल हो तो ऐसी जगह पर रहा कीजिए जहाँ पे नेटवर्क अच्छी कैफियत के अंदर हो। इस तरीके से आपके भी बचत, आपके वक्त की भी बचत होगी और हम भी आपके ज़िक्र को मज़ीद और आसान अच्छे और बेहतर अंदाज में पेश कर सकेंगे। लिहाजा जब भी आपका इत्तिसाल हो कोशिश कीजिए ऐसी जगह पर रहें जहाँ पे आपका नेटवर्क अच्छी कैफियत के अंदर हो। मोमिनीन आपकी प्यारी आवाज़ें सुनने के लिए मुंतज़िर होते हैं रोज़ाना। लिहाजा जब भी आपको ऐलान किया जाए बारीका कि आपने आज के दिन मौला का ज़िक्र फरमाना है तो ऐसी जगह रहा कीजिए जहाँ पे नेटवर्क अच्छी कैफियत के अंदर हो। यह आपकी भी मेहरबानी होगी और इस तरीके से ज़िक्र को भी आप अच्छे अंदाज में कर सकेंगे। बहरहाल ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है, हम हों ना हों ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम होता रहेगा। तीसरी मरतबा इर्तबात हुआ है जनाब नूह खान सैयद मीसम अब्बास रिजवी साहब से कराची से। दोबारा देखते हैं। अस्सलामु अलैकुम। मुझे लगता है इर्तबात और कटिंग के अंदर ही आपका वक्त गुजर जाएगा। अस्सलामु अलैकुम। बहरहाल लगता है कि आपके यहाँ नेटवर्क निहायत ही वीक है जिसकी वजह से इत्तिसाल बरकरार नहीं हो रहा है। समात फरमा रहे हैं जनाब अली? हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब अली, कैसे हैं? खैराफियत से हैं? मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। मुझे आपकी आवाज़ मौसूल नहीं हो रही लेकिन मैं आवाज़ से कलाम कर रहा हूँ। एक बार मिलके मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद मोहम्मद बिस्मिल्लाह कीजिए। कलाम पेश कर रहा हूँ। करबला के दश्त में ज़ैनब पे तन्हाई न हो, वो घड़ी आए न यार मैं रहूं भाई न हो। करबला
کربلا کے دشت میں زینب پہ تنہائی نہ ہو، وہ گھڑی آئے نہ یارب میں رہوں بھائی نہ ہو، چادر چھن جائے گئے لٹ جائے غم ہو جائے، چادر چھن جائے گئے لٹ جائے ہم ہو جائے، اہل بیت مصطفیٰ کی ایسے رسوائی نہ ہو، وہ گھڑی آئے نہ یارب میں رہوں بھائی نہ ہو، کہتے تھے عباس اس سے پہلے ہی آ جائے موت، کہتے تھے عباس اس سے پہلے ہی آ جائے موت، ہو سکینہ تشنہ لب اور مجھ سے صفائی نہ ہو، وہ گھڑی آئے نہ یارب میں رہوں بھائی نہ ہو، شیخ نے سوچا خاک سے اٹھنے کی کوشش ہو یہ کاش، شیخ نے سوچا خاک سے اٹھنے کی کوشش ہو یہ کاش، موت کی آغوش میں اکبر کی انگڑائی نہ ہو، وہ گھڑی آئے نہ یارب میں رہوں بھائی نہ ہو، شام ڈھلتے ہی مدینے میں یہ کہتی تھی ربا، شام ڈھلتے ہی مدینے میں یہ کہتی تھی ربا، میری بچی شام کے زندہ میں گھبرائی نہ ہو، وہ گھڑی آئے نہ یار میں رہوں بھائی نہ ہو، بھائی نے وعدہ کیا تھا بڑے کے مہمان آئیں گے، بھائی نے وعدہ کیا تھا بن کے مہمان آئیں گے، کاش شیریں ہم کو لینے راہ میں آئی نہ ہو، وہ گھڑی آئے نہ یارب میں رہوں بھائی نہ ہو، سوچتے تھے سید سجاد ماں بہن ساتھ، سوچتے تھے سید سجاد ماں بہن ساتھ، شام کے بازار میں کوئی شناسائی نہ ہو، وہ گھڑی آئے نہ یارب میں رہوں بھائی نہ ہو، ماتم سرور میں مر جاؤں تمہیں پتہ ہو
ماتم سے میں بڑھ جاؤں تو ہے فتح و ظفر، کون ہے جو خلد زہرا کا تمنائی نہ ہو، وہ گھڑی آئے نہ یارب میں رہوں بھائی نہ ہو، کربلا کے دشت میں زینب تنہائی نہ ہو، وہ گھڑی آئے نہ یارب میں رہوں بھائی نہ ہو۔ بی بی سکینہ کے حوالے سے کلام پیش کر رہا ہوں۔ بسم اللہ۔ ڈھاؤ نہ ستم مجھ پر، اچھا میں نہ روؤں گی، ڈھاؤ نہ ستم مجھ پر، اچھا میں نہ روؤں گی، بی بی نے کہا ڈر کر، اچھا میں نہ روؤں گی، اس عید پہ بابا نے چاہتے سے پہنائے تھے، اس عید پہ بابا نے چاہت سے پہنائے تھے، سینوں نہ میرے گوہر، اچھا میں نہ روؤں گی، منہ پر جو لگا ہے خون دھوؤں گی میں اشکوں سے، منہ پر جو لگا ہے خون دھوؤں گی میں اشکوں سے، بابا مجھے دو سر، اچھا میں نہ روؤں گی، راہوں میں جو آتا گھر یاد تو کہتی تھیں، راہوں میں جو آتا یاد تو کہتی تھی، جانے دو مجھے اب گھر، اچھا میں نہ روؤں گی، کوئی اتنا اندھیرا تھا زندہ میں ظفر کچھ اتنا اندھیرا
زندہ کہتی در پر اچھا میں نہ لوں گی ڈھاؤ نہ ستم مجھ پر اچھا میں نہ روں گی. مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں اور اہل بیت علیہم السلام آپ کی زبان کو ہمیشہ سلامت رکھیں. ذکر اہل بیت علیہم السلام میں مصروف رہیں. خداوند متعال آپ کو جلد کربلا مولا بارگاہ اقدس معصوم علیہ السلام میں آنے کی سعادت نصیب فرمائے اور یہ سعادت دنیا و آخرت میں آپ کے ساتھ رہے کہ آپ ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان سید میثم رضوی صاحب کراچی سے. مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں. اس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ ایام 40 قریب ہیں اور کچھ نہ کچھ مختلف ممالک کے اندر مختلف خبریں بھی گردش کر رہی ہیں. دعا گو ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے ویزے جلد سے جلد اوپن ہوں اور آپ لوگ جلد سے جلد آ سکیں. میں دعا گو ہوں انشاءاللہ اسی ہفتے میں فیصلہ ہو جائے گا کہ یہ ویزے اوپن ہوتے ہیں کہ نہیں. انشاءاللہ میری دعا ہے کہ اوپن ہو جائیں گے اور آپ لوگ ضرور آئیں گے. کربلائے مولا میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ آپ جلد از جلد کربلائے مولا آئیں. مولا آپ کی توفیقات زیر اہل بیت علیہ السلام کے قرب میں مزید روز افزون زیادہ کریں اور آپ ہمیشہ ذکر اہل بیت و قرب اہل بیت علیہ السلام سے محظوظ ہوتے رہیں. کربلا مولا میں آنے کی تڑپ یقیناً ہر مومن کے دل میں ہے، ہر مسلم کے دل میں ہے، ہر انسان کے دل کے اندر ہے، کیونکہ امام حسین علیہ السلام کی ذات اقدس نے وہ کار بزرگ انجام دیا ہے، وہ بڑا کام انجام دیا ہے کہ جو شخص انہیں ایک امام ہونے کی حیثیت سے نہیں جانتا، فرزند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہونے کی حیثیت سے نہیں جانتا، فقط ایک بزرگ انسان، ایک نیک سیرت انسان ہونے کی حیثیت سے جانتا ہے، وہ بھی امام حسین علیہ السلام کی بزرگواری کو مانتا ہے، ان کے کام کی گہرائی کو جانتا ہے اور ان کے اس ذبح عظیم کے اس شعبے کو، اس مقام کو جانتا ہے. اپنے تو اپنے، پرائے بھی اس کو مانتے ہیں، مسلم تو مسلم، غیر مسلم بھی اسے مانتے ہیں. مانے کس طریقے سے نہ، حق ہی ایسا ہے امام حسین علیہ السلام کا، مقام ہی ایسا ہے، کام ہی ایسا ہے امام حسین علیہ السلام کا کہ ہر ذی شعور و ذی عقل کو امام حسین علیہ السلام کی بزرگواری ماننی چاہیے. جو شخص جو مرضیہ کر لے، جہاں بھی چلا جائے، جو کرتا رہے، جب تک کرتا رہے، انتہا امام حسین علیہ السلام کی بزرگواری مانے بغیر اگر ہو گئی تو ایسے ہے کہ جس طریقے سے اس نے اپنی زندگی کو ہدر دیا، یعنی ضائع کر کے مر گیا، اپنی زندگی کو بیکار مر گیا، یعنی خاک ہو کے مر گیا. اگر واقعاً بھی خاک ہو کے مرے تو یعنی تراب ہو کے مر جائے تو ابو تراب بچا لیں گے. اس نے تو تراب سے بھی اپنا ربط توڑ دیا اور ابو تراب سے تو کیا ہی بچا ہوگا ربط. لہذا ابو تراب علیہ السلام سے اپنا ربط بچانا ہے تو تراب کربلا کا احترام ضروری ہے. اسی لیے کربلا معلیٰ کی خاک شفا سے بنی ہوئی اس مہر جسے ہم سجدے گاہ کہتے ہیں، اگر یہ سجدے گاہ کہیں پہ بھی نظر آ جائے، ہر مذہب کا شخص جانتا ہے کہ یہ محترم مٹی ہے، محترم خاک ہے، یہ عام خاک نہیں ہے، خاک شفا ہے. لہذا ہر شخص اس خاک سے شفا طلب کرتا ہے. یہ ہماری بنائی ہوئی شفا کی خاک نہیں ہے کہ ہم کہنے لگ جائیں کہ یہ فلانے نے کہا تھا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرزند ارجمند کے خون اطہر کے ملنے سے اتنی طاہر ہو گئی ہے کہ شفا بانٹتی ہے. یہ اب کہا جائے کہ یہاں پہ اشقیاء کے خون بھی تو بہے تھے، تو وہ خون بھی تو ملے تھے اس خاک کے اندر، تو ان کا کیا اثر ہوا؟ جب بزرگ آ جائیں تو چھوٹوں کی اہمیت نہیں رہتی،
اور جب ایسے بزرگ ہوں جن کی بزرگواری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خون سے ملتی ہو، من نیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ہو، حسین منی و انا من حسین کی فضیلت جن کے ساتھ ہو، جن کا گوشت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہو، جن کا جسد اطہر جسد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، جن کا وجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو، ان کا مقام یقیناً ایسا ہونا چاہیے کہ ہر شخص ان کی بزرگواری کا احترام کرے، ان کے مقام کو مانے، ان کی ذات کا احترام کرے۔ اسی لیے ان کے لیے اپنے پرائے بھی 40 پہ آ کر درس لیتے نظر آتے ہیں۔ 40 قریب ہے۔ مومنین کافی سوال کرتے ہیں کہ ہم آ رہے ہیں۔ میں نے کہا ہے یہی اور ہمیشہ کہتا رہوں گا کہ امام حسین علیہ السلام کریم ابن کریم ہیں۔ ان کی عطاؤں کا ہاتھ دست عطا بہت بلند ہے، بہت وسیع ہے۔ ان کی عطائیں زمین تو زمین آسمان پہ بھی چلتی ہیں، آسمان کے فرشتے بھی زمین پہ آ کے ان کا وسیلہ تلاش کرتے نظر آتے ہیں۔ یہاں پہ مسلمان یہودی بھی آ کے یہاں سے مانگتے نظر آتے ہیں، یہاں یہودی عیسائی بھی آ کے مانگتے نظر آتے ہیں، یہاں اہل کتاب غیر اہل کتاب بھی یہاں پہ آ کے مانگتے نظر آتے ہیں، کیونکہ یہ عطائیں کرنے والے ہیں۔ ان کی عطائیں ہیں ہی اتنی بلند، اتنی بالا، اتنی اعلیٰ، اتنی اولا، اور یہ ہیں ہی مولا۔ اسی لیے ان کی عطائیں اتنی وسیع ہیں کہ پورا عالم ان کی عطاؤں کا معترف ہے۔ اسی لیے یہاں پہ ہر شخص آ کے احترام کرتا نظر آتا ہے۔ نہیں جانتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن امام حسین علیہ السلام کو جانتے ہیں، اور امام حسین علیہ السلام کی نسبت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جانتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نوحہ خان ساجد علی صاحب۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ سماعت فرما رہے ہیں میری آواز کو؟ السلام علیکم۔ دوبارہ ٹیلی فون کٹ گیا ہے، اور جس طریقے سے جانتے ہیں کہ کربلائے معلیٰ یقیناً ایک بہت بڑا مقام ہے۔ یہاں پہ اہل بیت علیہم السلام آپ جب آئیں گے تو آپ یہاں کی کرامات و بزرگواریاں اور اعلیٰ مرتبت چیزیں دیکھ کے خود معترف ہو جائیں گے۔ ہمارے ساتھ دوبارہ نوحہ خان ساجد صاحب متصل ہو گئے۔ السلام علیکم۔ میری آواز سماعت فرما رہے ہیں؟ میری آواز سماعت فرما رہے ہیں؟ السلام علیکم۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ بسم اللہ کیجئے گا۔ مولا کی بارگاہ میں کلام پیش کر رہے ہیں۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ ہماری آواز آپ کو آ رہی ہے محسن بھائی؟ جی میری آپ کی آواز میں سن رہا ہوں۔ میں سید جاوید الحسن رضوی ہوں، میں آپ کی آواز سن رہا ہوں۔ محسن بھائی آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ آپ پڑھ لیجئے، بسم اللہ کیجئے۔ جناب میں آپ کی آواز سن رہا ہوں، آپ پڑھ لیجئے، بسم اللہ کیجئے۔ بھائی بھائی پکارتی رہی ہے، بھی خنجر نہیں رکا،
بھائی پکارتی رہی میں، پھر بھی خنجر نہیں شمر نے کی پھر ایسی گستاخی، ہے مجھ سے دیکھا نہیں گیا بھائی بھائی پکارتی رہی میں، پھر بھی خنجر نہیں رکا تم جو زلفیں سوارا کرتی تھی، انہی زلفوں میں ہاتھ تھا اس کا، جہاں بوسے دیے تھے نانا نے، اسی گردن سے خون ٹپکتا تھا، سر شبیر یوں اٹھائے ہوئے شمر خیمے تک آ گیا ہے بھائی بھائی پکارتی رہی میں، پھر بھی خنجر نہیں رکا اور دیکھ کر مجھے کو بین کرتے ہوئے شمر ہر بار مسکراتا رہا، میری نظروں کے سامنے ظالم وار گن کر چھری چلاتا رہا، ارے تیرا ضربے تھی کند خنجر تھا، اور شبیر کا گلا ہے بھائی بھائی پکارتی رہی میں، پھر بھی خنجر نہیں رکا اور جب چلایا تھا شمر نے خنجر، میں نے آنکھوں سے اپنی دیکھا تھا، ہاتھ اپنا ہٹا کے پہلو سے تو نے سوکھے گلے پہ رکھا تھا، ارے انگلیاں زخمی ہو گئی ہوگی، ہاتھ مجھ سے تو نہ چھپا بھائی بھائی پکارتی رہی میں، پھر بھی خنجر نہیں رکا اور آخر پیش کر رہے ہیں بسم اللہ۔ ایسی نفرت تھی ان کے سینوں میں، یہ بھی سوچا نہ شام والوں نے، دین اسلام میں ذبیحہ تک ذبح پیاسے نہیں کیے جاتے، 3 دن سے حسین پیاسا ہے، یہ بھی سوچا نہیں گیا بھائی بھائی
पुकारती रही मैं, फिर भी खंजर नहीं रुका बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु कुछ और पढ़ना चाहे तो आप साहिब इख्तियार हैं, पढ़ सकते हैं, आपके पास वक्त है। टेलीफोन कट गया है। बहरहाल जिस तरीके से ये हमारे साथ थे नोहा खान साजिद साहब, मुझे शहर का नहीं मालूम हो सका। बहरहाल मौला इनकी तौफीकात में इजाफ़ा करें, सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, मौला इन्हें सलामत रखें। बहुत प्यारी आवाज़ में बहुत प्यारा कलाम पढ़ा। दुआ गो हूँ कि मौला जल्द अज जल्द करबला लेकर आएँ आप, और करबला मौला में बारगाह अक़दस मासूम अलैहिस्सलाम में ज़िक्र करना नसीब हो। जिस तरीके से आप जानते हैं कि ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करना हर किसी के बस का रोग नहीं है, और हर किसी को ये सादत नसीब नहीं होती, और ये सादत उसे ही नसीब होती है जिसे अहले बैत अलैहिमुस्सलाम अता करते हैं। सुबह जब हम उठते हैं तो ये ज़िक्र करने का रिज़्क़ भी तकसीम होता है। सुबह का वक्त होता है, रिज़्क़ ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम भी तकसीम होता है। रिज़्क़ फ़कत यही नहीं होता कि खाना पीना, रिज़्क़ की अक़साम है। जिस चीज़ को आप अल्लाह की नेमत समझते हैं वो रिज़्क़ है। औलाद, इज़्ज़वाज, माल, इज़्ज़त, शोहरत, मकाम, जाहो जलाल, घर, कलम, कागज़, जिस चीज़ की आपको ज़रूरत है, जो आपकी एहतियाज है, वो अल्लाह की तरफ से नेमत है। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नेमतें सुबह के वक्त तकसीम होती हैं। हमें जो रिज़्क़ मिलता है सुबह के वक्त में, इसीलिए कहा गया कि सुबह के वक्त में ज़ियारत आशूरा पढ़ा कीजिए। ज़ियारत आशूरा पढ़ेंगे तो दुनिया और आखिरत की बड़ी नेमत है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मोहब्बत करना और उनके दुश्मनों से बेजारी इख्तियार करना। बेजारी हम उनसे करते हैं जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेजारी की, और जो आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में आए। क्योंकि हमारे लिए महवर और मरकज़ और महवरियत और मरकज़ियत जो हासिल हमें हुई है, जिन चीज़ों को हम देते हैं या जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है, वो कुरान व अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है। और कुरान और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ जो जो चीज़ मिलती जाएगी, मरबूत होती जाएगी, हमारे लिए सर का ताज है, हमारे लिए मुहतरम है और हमारे लिए इज़्ज़त वाली है वो चीज़। इसीलिए हम हर वो चीज़ जो कुरान से मुर्तबित हो, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुर्तबित हो जाए, वो हमारे लिए मुहतरम होती चली जाती है। इसमें हमारे लिए मुहिम नहीं है, चाहे वो हमारे बाप का कातिल हो, चाहे वो हमारा सगा भाई ही क्यों ना हो। हमारे लिए मुहिम और सबसे मुहिम चीज़ कुरान और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है। क्योंकि हमारे मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, कुन मुहिब्बन ले मुहिब्बे आले मुहम्मदिन वलौ काना कातिलो अबीक, मोहब्बत करने वाले से मोहब्बत करने वाला हो जा, अगरचे वो तेरे बाप का कातिल ही क्यों ना हो। वकुन मुबग़िज़न ले मुबग़िज़े आले मुहम्मदिन वलौ काना अबूक, और दुश्मन अहले बैत का दुश्मन हो जा, अगरचे वो तेरा बाप ही क्यों ना हो। जब इस हद तक बयान कर दिया गया तो इंसान आकिल है, बाशऊर है। हमारे लिए मरकज़ इज़्ज़त करने के लिए वो ज़ात जिसकी हम इज़्ज़त करना चाहते हैं, जिसका हम एहतराम करना चाहते हैं, देखें कि वो मुहिब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है या नहीं है। चाहे कोई भी हो, चाहे जितने बड़े मकाम का मालिक हो, देखेंगे। और सिर्फ ये नहीं है कि एक दिन के लिए मोहब्बत की थी बस काफ़ी है हमारे लिए, हमने आखिरत देखनी है। आखिर किस चीज़ पे हुआ, उसका इंतहा उसकी किस चीज़ पे हुई, किस चीज़ पे वो मरा, देखना ये है। वो मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पर मरा या बुग़्ज़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पर मरा। कई मरतबा होता है हकीकत मौत है, और कई मरतबा होता है कि हम ज़ाहिर को देखते हैं। हकीकत का पता तो अल्लाह को ही है, हम ज़ाहिर में भी कुछ चीज़ें देखेंगे। हकीकत किरदार से वाज़े हो जाती है कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए कितना उसने लबकुशाई की, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के हक़ में कितनी लबकुशाई की, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए माल किस हिसाब से खर्च किया, इखलास कितना खर्च किया। ये माल और जान जो है ये कभी कभार ज़ाहिर नहीं हो सकती, लेकिन इखलास इंसान का पता चल जाता है। लिहाजा इखलास का अंदाज़ा लगाने के लिए कोई पैमाना तो नहीं है हमारे पास, लेकिन इतना ज़रूर पता है कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने अपने चाहने वालों की अलामात बता दी हैं, जिनमें से एक ये भी है कि मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम रखने वाला 40 पे आके ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करेगा।
इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का फरमान है, मिसबाहुल मुतहज्जिद के अंदर ये फरमान मशहूर ज़माना है कि 40 पे आके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करना ये मोमिन की अलामतों में से है। लिहाजा मोमिन 40 की ज़ियारत के लिए बेचैन हो, यकीनन ये आपकी बेचैनी भी इबादत लिखी जाती है, क्योंकि आप नेकी के लिए इश्तियाक रखते हैं, नेकी के लिए जुस्तजू रखते हैं, नेकी के लिए चाहत रखते हैं। ये आपकी चाहत इबादत है। और मोहब्बत अहले बैत अलैहिस्सलाम क्यों कर इबादत ना हो, क्योंकि ये अजर रिसालत है, ये अजर रिसालत है। मवद्दत अहले बैत अलैहिस्सलाम अजर रिसालत है। कभी बहस करेंगे कि कुरान मजीद के अंदर मवद्दत का लफ्ज़ कितने मादों के साथ है, कितने अल्फाज के वुद के अंदर आया है, वुद के अंदर इस्तेमाल हुआ, ये कभी इंशाअल्लाह मवद्दत पे बात करेंगे तो अर्ज़ करूँगा। बहरहाल मवद्दत अहले बैत अलैहिस्सलाम अजर रिसालत है। हर किसी की मोहब्बत मवद्दत नहीं है। अपने घर वालों को तो हर कोई चाहता है, एक जानवर को भी देख ले तो अपने बच्चों से मोहब्बत करता है। ये अपने घर वालों की मोहब्बत के बारे में नहीं कहा गया। अजर रिसालत जो है वो आले रसूल के साथ मवद्दत है। अगर हम कहने लग जाएं कि हमारे घर वालों की मोहब्बत हमारे लिए अजर रिसालत है, आपके बच्चे हो जाएं, आपके घर वाले हो जाएं मुबग़िद अहले बैत, दुश्मन अहले बैत, दुश्मन रसूल, कुफार हों आपके घर वाले, कहाँ से उनकी मोहब्बत अजर रिसालत हो गई? कभी भी नहीं हो सकता। यानी कुरान कामिल है और कुरान की तफसीर अहले बैत अलैहिस्सलाम ही फरमा सकते हैं। इसके लिए तफसीर अहले बैत अलैहिस्सलाम कहती है ये मवद्दत अहले बैत अलैहिस्सलाम है। आले रसूल से मोहब्बत करनी है, आले रसूल से मवद्दत करनी है, ये अजर रिसालत है। और इसका मुंह बोलता सबूत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए इश्तियाक रखना है आपका। आप जब इश्तियाक रखते हैं ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, यकीनन आपके दिल में बसे हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए आप सोचते हैं, फ़िक्र करते हैं, कोशिश कर रहे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इंशाअल्लाह आपको जल्द ब देर ज़ियारत अपनी नसीब फरमाएंगे। और मैं दुआ गो हूँ, जब भी करबला मौला आइएगा, जब भी आइएगा, ज़रिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम और दीगर ज़रिए हाथ पकड़ के कहिएगा, अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फ़रज।